अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैंने धर्मशाली कॉलोनी की मार्केट की तरफ जाने से गुरेज किया और कुछ फासले पर 3-4 मॉडर्न इमारतें नज़र पड़ीं, तो मैं उस तरफ चल दिया कि यहाँ कोई मॉडर्न किस्म का रेस्तोरां ज़रूर होगा। वहाँ कुछ देर बैठकर वक्त गुजार लूँगा। मॉडर्न रेस्तोरानों में ज़्यादा लोग नहीं होते और वहाँ रोशनियाँ भी धीमी होती हैं। ये जदीद इमारतें कलकत्ते के शुमाल मशरकी इलाके में वाक़ सुभाष चंद्र बोस नगर की थीं। ये मॉडर्न कॉलोनी आज़ादी मिलने के बाद बनाई गई थी। कुशादा सड़कें थीं, दरमियान में खमदार खंभों पर नेवन लाइट की ट्यूबें लगी थीं। ग्रीन बेड पर फूलों की क्यारियाँ थीं। एक बहुत बड़ा सिनेमा हाउस भी था जहाँ बंगला फिल्म के बोर्ड लगे हुए थे। सड़क पर 2 रवैया गाड़ियाँ आ जा रही थीं। बिल्डिंगों के दरमियान कुशादा जगह छोड़ दी गई थी जहाँ मॉडर्न बंगले बने हुए थे। उन बंगलों में कसरत से नारियल, पाम और केले के दरख्त उगे हुए थे। आगे फुटपाथ था। मैं फुटपाथ पर चलता गया। मेरी बाएं जानिब बड़ी मॉडर्न दुकानें थीं। एक जगह एक रेस्तोरां नजर आया तो मैं उसके अंदर चला गया। ये काफ़ी शॉप थी। मैं काफ़ी मंगवा कर खामोशी से कोने में बैठ गया। हुलिया मेरा यह था कि दाढ़ी मूछें बड़ी हुई थीं, माथे पर तिलक लगा था। लिबास मेरा ज़रूर मॉडर्न था, यानी मैंने समर की मटियाले रंग की जैकेट और गहरे कलर की पतलून पहनी हुई थी। शक्ल सूरत से मैं भारत का कोई मॉडर्न जोगी, सन्यासी या ज्योतिषी लगता था। इस किस्म के लोग भारत के बड़े शहरों में आम नजर आ जाते हैं। रेस्तोरां में मेरे अलावा 6-7 गाहक ही बैठे थे। काफ़ी पीकर मैं फाउंडेशन की इमारत की तरफ चल दिया। कलकत्ते के अबरआलूद आसमान पर दिन की रोशनी कम होना शुरू हो गई थी। बड़ी सड़क पर आकर मुझे एक आदमी से फौजी फाउंडेशन का दफ्तर पूछना पड़ा। मैं बाएं जानिब एक सड़क पर मुड़ गया। वहाँ से दूर मुझे फौजी फाउंडेशन की इमारत नज़र आने लगी। मैं फुटपाथ पर बड़े आराम से चल रहा था। मुझे कोई जल्दी नहीं थी। दफातर में 4 बजे छुट्टी होती थी और मेरे अंदाजे के मुताबिक अभी 4 बजने में 10-15 मिनट बाकी थे। एक बात मेरे हक में जाती थी कि कश्मीरी मुसलमानों का कातिल दरगाह दास मुझे शक्ल से नहीं पहचानता था। इसलिए मैं फौजी फाउंडेशन की इमारत के पास जो बस स्टॉप है उसके शेड के नीचे जाकर खाली बेंच पर बैठ गया। इस दौरान 1-2 बसें आईं और मुसाफिरों को उतार कर 2-3 मुसाफिर लेकर निकल गईं। इतने में फौजी फाउंडेशन के गेट में से लोग बाहर निकलना शुरू हो गया। दफातर में छुट्टी हो गई थी। मैं बेंच पर से उठकर शेड के कोने में ऐसी जगह पर खड़ा हो गया जहाँ से मैं सूबेदार दरगाह दास को बस में दाखिल होते हुए आसानी से देख सकता था। मेरा ख्याल है महज उसकी चेहरा शनासी करनी थी, लेकिन मैंने ये भी सोच रखा था कि अगर मौका मिल गया तो उसका काम तमाम कर डालूंगा। इस मामले को दूसरे दिन पर नहीं उठाऊंगा। दफ्तर के लोग छुट्टी के बाद सैकड़ों मोटरसाइकिलों वगैरह पर निकलकर अपने अपने घरों को जा रहे थे। कुछ क्लर्क टाइप के बाबू बस स्टॉप के शेड में आकर खड़े हो गए। मेरी निगाहें दरगाह दास को तलाश कर रही थीं। वो मुझे अभी तक दिखाई नहीं दिया था। एक बस आई, मुसाफिर उसमें सवार हुए और वो चल दिया। कुछ और लोग आकर बस स्टॉप पर खड़े हो गए। दूसरी बस आई, वो लोग भी बस में सवार हुए और बस चली गई। मैंने सोचा कि दरगाह दास शायद सबसे आखिर में दफ्तर से निकलता होगा। मैं शेड के बेंच पर बैठ गया। मेरी नज़रें फाउंडेशन के गेट पर लगी हुई थीं। मैंने एहतियातन जहरीली बॉल पॉइंट पेंसिल को अपने सीधे हाथ वाली जेब में रख लिया था ताकि अगर हमला करना पड़ जाए तो पेंसिल निकालने में आसानी हो। वक्त गुजरता जा रहा था। फाउंडेशन के गेट को बंद कर दिया गया। अब कोई मुलाजिम छोटे गेट में से निकलता दिखाई नहीं दे जाता था। मैं सोचने लगा कि दरगाह दास शायद आज दफ्तर नहीं आया, वरना अब तक उसे बाहर आ जाना चाहिए था। फिर सोचा कि उस पर मौत का खौफ सवार है। वो ज़रूर अंधेरा हो जाने के बाद दफ्तर से निकलता होगा। थोड़ी देर बाद शाम का अंधेरा छाने लगा। इस दौरान मैंने एक आदमी को देखा जो फाउंडेशन के गेट के करीब ही एक स्कूटर की पिछली सीट पर बैठा सिगरेट पी रहा था। मुझसे उसका फासला कोई 20-25 कदम का होगा। उसने कुर्ता पजामा पहन रखा था, गले में खदर का थैला था। दूर से देखने पर वो ज़्यादा उम्र का लगता था। मैं उसकी तरफ तवज्जो ना देता, लेकिन मैंने महसूस किया कि उसने 2-3 बार मुझे घूर कर देखा था। जब शाम का अंधेरा गहरा होने लगा तो मैंने सोचा कि मुझे यहाँ से चल देना चाहिए। आज दरगाह दास यकीनन दफ्तर नहीं आया होगा। कहीं ऐसा ना हो कि मैं उल्टा किसी मुसीबत में फंस जाऊँ। यह सोचकर मैं बेंच से उठ नहीं लगा था
کہ میں نے فاؤنڈیشن کے چھوٹے گیٹ میں سے یک کے بعد دیگرے 4 آدمیوں کو نکلتے دیکھا۔ 2 آدمی آگے آگے تھے، ان کے درمیان ایک درمیانے قد کاٹ کا گول مٹول سا آدمی تھا، اس کے پیچھے ایک اور آدمی تھا۔ گیٹ سے باہر نکلتے ہی 2 درمیان والے آدمی اس کے دائیں بائیں ہو گیا اور تیسرا آدمی درمیان والے آدمی کے عقب میں ہو کر چلنے لگا۔ ان تینوں کے انداز سے صاف معلوم ہو رہا تھا کہ یہ تینوں آدمی درمیان والے آدمی کی حفاظت پر مامور ہیں اور باڈی گارڈ ہیں۔ میرے خون کی گردش ایک دم تیز ہو گئی۔ یہ لوگ سیدھے بس سٹاپ کی طرف آ رہے تھے۔ جب ذرا قریب آئے تو میں نے صوبے داس درگاہ داس کو صاف پہچان لیا۔ اس کی مونچھیں اگرچہ غائب تھیں مگر چہرہ بالکل وہی تھا جو میں نے اس کی تصویر میں دیکھا تھا۔ وہ اپنے باڈی گارڈز کے درمیان بڑا محتاط ہو کر دائیں بائیں دیکھتا ہوا چلا رہا تھا۔ میں اپنے آپ کو مسافر ظاہر کرتے ہوئے بینچ کے کونے میں بیٹھا رہا۔ یہ لوگ شیڈ میں آ کر اس طرح کھڑے ہو گیا کہ تینوں باڈی گارڈز نے درگاہ داس کو گھیرے میں لے رکھا تھا۔ ان محافظوں کے ہاتھوں میں کوئی پستول وغیرہ نہیں تھا، لیکن یہ یقینی بات تھی کہ ان کی جیبوں میں پستول ضرور تھے۔ بس ابھی تک نہیں آئی تھی۔ اتنے میں وہ آدمی جو گیٹ کے پاس کھڑے سکوٹر پر بیٹھا سگریٹ پی رہا تھا وہ بھی شیڈ میں آ گیا۔ وہ میرے بالکل ساتھ بینچ پر آ کر بیٹھ گیا۔ پھر اس نے میری طرف گہری نظروں سے دیکھا اور بنگلہ میں کوئی سوال کیا۔ میں بنگلہ زبان نہیں بول سکتا تھا۔ میں نے اردو میں کہا مجھے بنگلہ نہیں آتی۔ اس نے اردو میں پوچھا تم کہاں سے آئے ہو؟ اس کا مطلب تھا کہ میں کس شہر سے آیا ہوں۔ میں نے بڑی بے نیازی سے کہا امرتسر سے آیا ہوں، کلکتے کی سیر کرنے۔ وہ بولا یہ کوئی سیر کرنے کی جگہ نہیں ہے، یہاں تم 1.5 گھنٹے سے بیٹھے کس کا انتظار کر رہے ہو؟ میں نے ذرا سخت لہجے میں کہا تم یہ پوچھنے والے کون ہوتے ہو؟ ہماری گفتگو سن کر صوبے دار درگاہ داس اور اس کے باڈی گارڈز بھی ہماری طرف دیکھنے لگے۔ صوبے دار درگاہ داس کو تو پہلے ہی اپنے پیچھے لگے ہوئے حریت پرستوں کا خوف رہتا تھا۔ اس نے مجھ سے سختی سے پنجابی میں کہا تم امرتسر میں کہاں رہتے ہو مجھے بتاؤ، میں خود امرتسر کا رہنے والا ہوں۔ میں نے کہا چوک پراگ داس میں رہتا ہوں، اور کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ اتنے میں بس آ گیا، وہاں ہمارے سوا اور کوئی مسافر نہیں تھا۔ درگاہ داس نے حکم دینے کے انداز میں مجھ سے کہا ہمارے ساتھ چلو، ابھی معلوم ہو جائے گا کہ تم کون ہو اور یہاں کس لیے بیٹھے ہوئے تھے۔ میں اس کے منہ کی طرف دیکھنے لگا۔ میں سمجھ گیا کہ کشمیری مسلمانوں کے درندہ صفت قاتل درگاہ داس کی موت کا وقت آ گیا ہے۔ جو آدمی میری نگرانی کر رہا تھا اس نے درگاہ داس کو بتایا کہ میں خفیہ پولیس کا آدمی ہوں۔ درگاہ داس کے باڈی گارڈز نے اسی وقت مجھے قابو کر لیا اور گھسیٹ کر بس میں لے گیا۔ بس کے دروازے والی پچھلی سیٹ ساری خالی تھی۔ انہوں نے وہاں مجھے اپنے درمیان پکڑ کر بٹھا لیا۔ درگاہ داس میرے بالکل ساتھ بیٹھا تھا، اس کے ساتھ 2 باڈی گارڈ تھے، دوسری جانب ایک باڈی گارڈ تھا اور خفیہ پولیس والا اس کے بعد سیٹ پر بیٹھا تھا۔ بس چل پڑی تو میں نے کہا تم لوگ خواہ مخواہ مجھے پریشان کر رہے ہو، میں اخبار کا آدمی ہوں، تمہاری خبر کل اخبار میں آ جائے گی۔ صوبے دار درگاہ داس پر میری اس دھمکی کا اثر نہ ہوا۔ اس نے میری پسلیوں میں کوہنی مارتے ہوئے کہا آرام سے بیٹھے رہو، تھانے چل کر یہ بھی معلوم ہو جائے گا کہ تم کس اخبار کے آدمی ہو۔ بس شام کے گہرے ہوتے ہی اندھیرے میں سڑک پر چلی جا رہی تھی۔ میں 1 سیکنڈ بھی ضائع نہیں کر سکتا تھا۔ میں نے صوبے دار درگاہ داس کو ہلاک کر کے بس سے فرار ہونے کی منصوبہ بندی شروع کر دیا۔ مشکل یہ آن پڑی تھی کہ میرا مقابلہ زیادہ آدمیوں سے تھا۔ 3 اس کے باڈی گارڈ تھے جن کے پاس ضرور پستول بھی تھے، ایک خفیہ پولیس والا آدمی تھا اور ایک خود صوبے دار درگاہ داس تھا جو فوج کا تربیت یافتہ فوجی تھا۔ اس کے باوجود مجھے یقین تھا کہ پولیس اسٹیشن پہنچنے سے پہلے میں ان لوگوں کے چنگل سے نکلنے میں کامیاب ہو جاؤں گا اور کشمیری مسلمانوں کے قاتل سے بھی بے گناہ کشمیریوں کے خون کا بدلہ لے لوں گا۔ مگر مجھے جو کچھ بھی کرنا تھا جلدی کرنا تھا۔ اس علاقے کا پولیس اسٹیشن کسی بھی وقت آ سکتا تھا۔ ایک باڈی گارڈ نے میرا دایاں بازو پکڑ رکھا تھا۔ میں نے اسے کہا اب میرا بازو پکڑنے کی کیا ضرورت ہے، میں کہیں بھاگا نہیں جا رہا۔ اس نے میرا بازو چھوڑ دیا۔ درگاہ داس نے مجھے بے رحم گہری نگاہوں سے دیکھا اور کہا تم مجھے پاکستانی جاسوس لگتے ہو، ابھی سب کچھ معلوم ہو جائے گا۔ میں نے اس دوران اپنا سیدھا ہاتھ پتلون کی جیب میں ڈال دیا تھا اور ہلاکت کے زہریلا بال پوائنٹ میری گرفت میں تھا۔ درگاہ داس نے ایک اور حکم دیا تمہاری جیب میں کیا ہے، باہر نکالو۔
बॉडी गार्ड मेरी हर हरकत पर कड़ी नज़र रखे हुए थे। मैंने जेब से बॉल पॉइंट पेंसिल निकाल कर उन्हें दिखाई और कहा, ये बॉल पॉइंट पेंसिल है, मेरे पास कोई पिस्तौल नहीं है, मैं अखबार नवीस हूँ, कोई आतंकवादी नहीं हूँ, मुझे दिखाओ। दरगाह दास ने बॉल पॉइंट लेकर उसे ऊपर से नीचे गौर से देखा। मैंने उसके हाथ से पेंसिल पकड़ लिया और कहा, कलम अखबार नवीस का सबसे बड़ा हथियार होता है, ये मुझे दे दो। उस वक्त कोई बस हटा रहा था, बस की रफ्तार हल्की हो रही थी। मैंने जो कुछ करना था इस पर अमल करने का वक्त आ गया था। मुझे फ़ौरन कमांडो अटैक करना था। अब मुझे या तो इस टारगेट को मारना था और या टारगेट मरने के बाद खुद भी मरना था। बॉल पॉइंट पेंसिल मेरे सीधे हाथ में थी। मैंने हाथ बगलों में दे दिया। इस तरह मेरे सीधे हाथ में पकड़ी हुई बॉल पॉइंट पेंसिल की नोक मेरे बाएं जने बैठे हुए सूबेदार दरगाह दास की पसलियों के बिल्कुल करीब थी। सबसे पहले मुझे कश्मीरी मुसलमानों के इसी कातिल को ही हलाक करना था। मैं अच्छी तरह जानता था कि बॉल पॉइंट की खुफिया ट्यूब में छोटी छोटी सुइयाँ मैगजीन की तरह एक दूसरे के आगे पीछे लगी हुई हैं। वो दुनिया में सबसे ज़्यादा हलाकत के जहर में बुझी हुई हैं और बटन दबाते ही सुई बॉल पॉइंट पेंसिल से गोली की तरफ फायर होकर सूबेदार दरगाह दास की पसलियों में उतर जाएगी और उसकी उसी वक्त मौत वाक़ई हो जाएगी। जैसे ही बस अपने स्टॉप पर एक धचके से रुकी, मैंने बॉल पॉइंट का बटन दबा दिया। उसमें से सुई फायर होकर दरगाह दास की पसलियों में उतर चुकी थी, क्योंकि इसके फ़ौरन बाद दरगाह दास आगे को गिर पड़ा। सब यही समझे कि वो बस के धक्के से तवाज़ुन बरकरार नहीं रख सका और गिर पड़ा है। फ़ौरन बॉडीगार्ड उसे उठाने के लिए झुका। बॉल पॉइंट मेरे हाथ में थी। मैंने भी यह जाहिर किया कि जैसे अपना तवाज़ुन बरकरार नहीं रख सका और एक तरफ को लुढ़क गया। इसके साथ ही मैंने अपनी दाएं जाने वाले बॉडीगार्ड पर दूसरा फायर कर दिया। इस बॉल पॉइंट पेंसिल से 15-20 फुट के फासले तक फायर हो सकता था। दूसरा बॉडीगार्ड भी मुंह के बल गिरा तो वहां अफरा तफरी सी मच गई। मैं भी दरगाह दास को संभालने लगा। तीसरे बॉडीगार्ड ने मुझे बाजू से पकड़कर पीछे खींचा और जेब से पिस्तौल निकाल लिया। इस दौरान यह मालूम हो चुका था कि सूबेदार मर गया है। जैसे ही पहले बॉडीगार्ड ने चिल्लाकर कहा, सूबेदार मर गया है, मैंने तीसरे बॉडीगार्ड पर फायर कर दिया। खुदा जाने साइनेट जहर किसने ईजाद किया था। मैं आज भी हैरान हूँ कि जहरीली सुई जिस्म के अंदर जाते ही आदमी किस तरह कटे हुए दरख्त की तरह गिर पड़ता है। तीसरे बॉडीगार्ड के गिरते ही मैंने बस में से बाहर छलांग लगा दिया। सिर्फ वो बॉडीगार्ड जो सबसे पहले दरगाह दास को उठाने के लिए झुका था और खुफिया पुलिस वाला आदमी जिंदा बचे थे। मैं अंधेरे में फुटपाथ पर भागा। पीछे से मुझ पर पिस्तौल का फायर हुआ। इसके साथ ही वहाँ पकड़ो पकड़ो का शोर मच गया। मुझे अपने पीछे दौड़ते हुए कदमों की आवाज़ें सुनाई दी। मैंने भी अपनी रफ्तार तेज़ कर दी। सड़क पर बत्तियाँ रोशन थीं, जिसकी वजह से मैं दौड़ते हुए नजर आ रहा था। पीछे से एक और फायर हुआ। गोली तेज सीटी की आवाज़ के साथ मेरे कान के करीब से गुजर गया। अब रोशनी में दौड़ना अपनी मौत को आवाज़ देना था। मेरी एक जानब कुशादा सड़क थी जिस पर ट्रैफिक जारी थी, दूसरी जानब दरख्त और झाड़ियाँ थीं। मैं फुटपाथ पर से झाड़ियों में कूद गया, गिरते ही उठा और जिधर मेरा मुंह था उस तरफ दौड़ लगा दिया। झाड़ियाँ, दरख्त, अंधेरा, आज फिर रोशनी, फिर अंधेरा। पीछे पकड़ लो पाकिस्तानी जासूस को, पकड़ लो कातिल है, पकड़ो। यह सब कुछ देखता और सुनता मैं दौड़ता जा रहा था। आगे फिर झाड़ियाँ आ गईं। मैं उनमें घुसकर दूसरी तरफ एक छोटी सड़क थी उस पर निकल आया। मुझे दूर नज़दीक मकानों की रोशनियाँ नजर आईं। मेरे पीछे शोर कुछ दूर हो गया था, मगर खतरा बराबर मेरे सर पर मंडरा रहा था। हवाई फायर हुए और आवाज़ें एक बार फिर मेरे करीब आने लगीं। मैंने अपने हवास दुरुस्त करते हुए सड़क को गौर से देखा। मैंने फ़ौरन उस सड़क को पहचान लिया। यह वही सड़क थी जिस पर उमा कुमारी के बाप पंकज बाबू का घर था। उमा कुमारी एक भारतीय लड़की थी जिसको आधे सर दर्द की बीमारी थी। उसके वालिदैन मुझे साधु समझकर अपने घर ले गए थे और उमा कुमारी मेरी दुआ से ठीक हो गई थी। ये एक अलग और लंबी कहानी है जिसे बयान करना मुनासिब नहीं समझा गया। तब से उमा कुमारी के वालिदैन मुझे बहुत पहुंचा हुआ साधु समझ रहे थे। लोगों की आवाज़ें बहुत करीब थीं। मैं सड़क के किनारे किनारे अंधेरे में तेज़ तेज़ चलने लगा। पंकज बाबू का घर मैंने पहचान लिया था। मैं फ़ौरन मकान के छोटे से अहाते में घुस गया। घबराहट में लोगों के पास जाने से उन्हें भी शक पड़ सकता था और लोग मुझे तलाश करते करते मकान में भी आ सकते थे। पंकज बाबू के मकान के बरामदे की बत्ती जल रही थी। मैं अंधेरे में नारियल दरख्त के पीछे छुप कर बैठ गया।
یہ اس خیال سے کہ میرے پیچھے جو لوگ لگے ہوئے ہیں اگر وہ میری تلاش میں پنکج بابو کے مکان میں ہے تو میں موقع پا کر باہر سے ہی فرار ہو جاؤں گا۔ اس دوران میں نے گہرے گہرے سانس لینے شروع کر دیے تاکہ میرا سانس نارمل ہو جائے، اور اگر مجھے گھر میں داخل ہونا پڑے تو کسی کو میرا پھولا ہوا سانس دے کر شک نہ پڑے۔ پنکج بابو کے مکان کے آگے جو کچی سڑک گزرتی تھی اس پر سے کافی دور کھمبے لگے تھے اور سڑک ویران تھی۔ ایک مکان میں سے بنگلہ میوزک کی ہلکی آواز آ رہی تھی۔ پنکج بابو کے گھر میں بھی خاموشی چھائی تھی۔ سڑک پر ایک طرف سے لوگوں کے تیز تیز بنگلہ اور اردو میں باتیں کرنے کی آوازیں آنے لگیں۔ میں اندھیرے میں درخت کے پیچھے اور سمٹ گیا۔ احاطے کی 3 فٹ اونچی دیوار کے اوپر سامنے والے مکانوں کی مدھم روشنیوں میں سڑک پر آتا جاتا آدمی مجھے نظر آ سکتا تھا۔ آوازیں قریب آتی گئیں۔ کسی نے اردو میں کہا، وہ یہیں کہیں چھپا ہوگا۔ پھر کسی نے اونچی آواز میں بنگلہ زبان میں کچھ کہا۔ میں نے آواز پہچان لی۔ یہ صوبے دار درگاہ داس کے ایک باڈی گارڈ کی آواز تھی۔ کسی نے کہا، ہم نے سارا علاقہ گھیرے میں لے لیا ہے، پولیس گارڈ پہنچ رہی ہے۔ اب میرا وہاں سے نکل کر کسی طرف بھاگنا ٹھیک نہیں تھا، میں پکڑا جا سکتا تھا۔ اب میں صرف ایک کشمیری یا ان لوگوں کے بقول پاکستانی جاسوس ہی نہیں تھا، بلکہ ایک ریٹائرڈ انڈین آرمی صوبے دار اور اس کے باڈی گارڈ کا قاتل بھی تھا۔ کچھ لوگ دوڑتے ہوئے سڑک پر سے گزر گئے۔ پیچھے سے بھی لوگوں کی آوازیں آ رہی تھیں۔ مجھے یہ بھی خیال تھا کہ باہر کی آوازیں سن کر اگر پنکج بابو مکان سے نکل آیا اور اس کی نظر مجھ پر پڑ گئی تو معاملہ خراب ہو جائے گا۔ میری عافیت اسی میں تھی کہ میں اب کسی طریقے سے پنکج بابو کے مکان کے اندر چلا جاؤں۔ میرا سانس بالکل نارمل ہو چکا تھا۔ میں نے درخت کے پیچھے اندھیرے میں چھپے چھپے اپنے سر پر ہاتھ پھیر کر بالوں کو درست کیا، داڑھی پر بھی ہاتھ پھیرا اور سڑک پر نگاہ ڈالی۔ مکان کے آگے سڑک خالی تھی۔ لوگوں کی آوازیں یا تو آگے سے آ رہی تھیں یا پیچھے سے آ رہی تھیں۔ بڑا مناسب موقع تھا۔ خطرہ صرف اس بات کا تھا کہ اگر برآمدے والے کمرے کا دروازہ اندر سے بند ہوا تو مجھے دستک دے کر دروازہ کھلنے کا انتظار کرنا پڑے گا، جو میرے لیے انتہائی مہلک ثابت ہو سکتا تھا، لیکن اس کے سوا کوئی دوسرا راستہ بھی نہیں تھا۔ میں نے یہی سوچا کہ دروازے پر دستک دے کر دوڑ کر درخت کے پیچھے آ کر چھپ جاؤں گا، اور جب اندر سے کوئی دروازہ کھولے گا تو اندھیرے میں سے نکل کر سامنے آ جاؤں گا۔ یہ دھڑکا بھی لگا تھا کہ پولیس گارڈ بھی پہنچنے والی ہے، اور جو لوگ اس سڑک پر آگے پیچھے موجود ہیں ان میں سے کوئی اچانک سامنے نہ آ جائے۔ ان تمام خطرات کے باوجود میں درخت کے پیچھے سے اٹھ کر برآمدے میں آیا اور آتے ہی سب سے پہلے بند دروازے کو اندر کی طرف دھکیلا۔ میری خوش قسمتی تھی کہ دروازہ اندر سے بند نہیں تھا۔ دروازہ کھل گیا۔ میں نے اندر داخل ہوتے ہی دروازہ بند کر دیا۔ کمرے میں بتی جل رہی تھی۔ جس پلنگ پر میں پنکج بابو کی بیٹی اور گما کماری کو صحت مند حالت میں لیٹا چھوڑ گیا تھا وہ پلنگ خالی تھا۔ کمرے میں کوئی بھی نہیں تھا۔ میں نے پہلا کام یہ کیا کہ کمرے کو اندر سے چٹکنی لگا دیا۔ پھر میں نے بڑی پرسکون آواز میں کہا، پنکج بابو، اوما جی۔ ساتھ والے کمرے کے دروازے پر پردہ لٹک رہا تھا۔ پردہ ایک طرف ہٹا اور اوما کماری اپنے بالوں میں کنگھی کرتی نمودار ہوئی۔ مجھے دیکھتے اس نے ہاتھ جوڑ کر عقیدت سے نمسکار کیا اور کرسی پر سے تولیہ اٹھاتے ہوئے بولی، بیٹھیے مہاراج، بابو جی میرے لیے کافی کا ٹن لینے گئے ہیں، ماتا جی رسوئی میں ہیں۔ میں کرسی پر بیٹھ گیا۔ اوما کماری نے کنگھی کرنس پر رکھ کر سار ساڑی کے پلو سے ڈھانپا اور مسکراتے ہوئے بولی، مجھے انگلش کافی بہت پسند ہے۔ نوکر گھر پر نہیں تھا، پتا جی خود لینے چلے گئے۔ آپ بیٹھیے، میں ماتا جی کو بلاتی ہوں۔ اس دوران میں نے سوچ لیا تھا کہ مجھے کیا کرنا ہے۔ میرے لیے اب اس علاقے میں صرف ایک ایسا گھر تھا جہاں مجھے پناہ مل سکتی تھی، لیکن اس کے واسطے ایک خاص حکمت عملی کی ضرورت تھی جو اسی وقت میرے ذہن میں آ گئی تھی۔ میں نے اوما کماری کو روکتے ہوئے کہا، نہیں اوما جی، ماتا جی کو نہ بلاؤ، یہاں کسی کو سوائے تمہارے نہیں آنا چاہیے۔ شبھ شگن ہوا ہے کہ گھر میں آتے ہی مجھے تم مل گئی ہو۔ اب تمہاری رہی سہی بیماری بھی ختم ہو جائے گی۔ میں نے تھوڑی دیر پہلے تمہارا ذائچہ بنایا تھا۔ میں نے دیکھا ہے کہ تمہارے گرہ پر برہسپتی کا منحوس سایہ سا پڑنے لگا ہے۔ میں بھاگ کر تمہارے گھر آ گیا۔ اس وقت مجھے ایک الگ کمرے کی ضرورت ہے جہاں بیٹھ کر میں ایسے منتروں کا جاپ کروں کہ تمہارے اوپر سے برہسپتی کا منحوس سایہ ہمیشہ کے لیے دور ہو جائے۔ اس کی شرط یہ ہے کہ تمہارے سوا اس گھر میں کوئی دوسرا میری شکل نہ دیکھے، اور کم از کم آدھی رات تک کسی کو معلوم نہ ہوا کہ میں اس گھر میں خفیہ منتروں کا جاپ کر رہا ہوں۔
तुम्हारे माता पिता और नौकरों को भी पता न लगे कि मैं इस घर में किसी जगह समाधि लगा कर बैठा हूँ। उमा कुमारी मेरी पहले ही ज़बरदस्त अकीदतमंद थी। अब उसने सुना कि मैं उसकी बीमारी को हमेशा के लिए दूर करने के वास्ते कुछ देर के वास्ते रिपोशी की हालत में खुफिया मंत्रों का जाप करने वाला हूँ, तो वो जल्दी से मुझे मकान के एक स्टोर रूम में ले गई। उस कमरे में अला बला चीज़ें पड़ी थीं। एक जगह मैंने वहीं से दरी उठाकर वहीं बिछाई और कहा, बस उमा जी, अब तुम जाओ और ख़बरदार किसी को कानो कान खबर न हो कि मैं यहाँ बैठा चिल्ला काट रहा हूँ। वो बोली, महाराज आप फिक्र न करें, मैं किसी को नहीं बताऊंगी। जब वो जाने लगी तो मैंने कहा, अगर मुझे जाने की ज़रूरत पड़ी तो सुबह होते ही खामोशी से चला जाऊंगा, तुम बाहर से ताला कुंडी न लगाना। अच्छा महाराज। वो दरवाज़ा बंद करके चली गई। मेरे कान बाहर घर की आवाज़ों पर लगे थे। मुझे खतरा था कि अभी बाहर से पुलिस दरवाज़ा खटखटाएगी और मेरे बारे में पूछेगी। यह खतरा भी था कि बॉडी गार्डों और खुफिया पुलिस वाले ने मेरा चेहरा देखा हुआ था। अगर उसने मेरा हुलिया बताते हुए कहा कि इस शक्ल सूरत का आदमी 2 कत्ल करके इधर कहीं छुपा हुआ है, तो उमा कुमारी खौफ के मारे पुलिस को मेरे बारे में बता न दिया। फिर यह सोचकर दिल को तसल्ली दिया कि ये उमा कुमारी की बीमारी का मामला है, वो ऐसी गलती हरगज नहीं करेगी। लेकिन खुदा ने बड़ा करम किया, वहाँ पुलिस ज़रूर आई, मगर पंकज कुमार के घर पर किसी ने दस्तक ना दिया और न मेरे बारे में पूछा। आधी रात के वक्त स्टोर रूम के दरवाजे पर बड़ी ही आहिस्ता दस्तक हुई। मैं जाग रहा था, मैंने कोई जवाब ना दिया। बाहर से उमा कुमारी की धीमी आवाज़ आई, महाराज मैं हूँ उमा। मैंने कहा, आ जाओ। उमा कुमारी दरवाज़ा खोल कर अंदर आ गया। उसके हाथ में प्याली थी। कहने लगी, महाराज मैंने आपकी तपस्या खराब तो नहीं कर दिया। मैंने कहा, नहीं उमा जी, मैं मंत्रों का जाप कर चुका हूँ। तुम्हें बधाई हो, तुम्हारे सर पर से मनहूस सितारे का साया हमेशा के लिए दूर हो गया है। वो बड़ी खुश हुई, प्याली मेरे करीब रख कर झुकी और मेरे कदमों को हाथ लगाकर अपने चेहरे पर फेरा और बोली, महाराज मैं आपके लिए काफ़ी बना कर ली हूँ। मैंने पूछा, घर में किसी को मेरा पता तो नहीं चला? उसने कहा, बिल्कुल नहीं महाराज, मैंने किसी से जिक्र तक नहीं किया। बाहर पिताजी कहते थे पुलिस फिर रही है, पता नहीं कोई कैदी जेल से भाग गया है शायद। मैंने कहा, होगा। मैंने फ़ौरन मौजू बदला और कहा, उमा कुमारी तुम बड़ी भाग्यवान हो, मैंने ऐसा मंत्र पढ़कर फूंक दिया है कि इससे तुम्हें सारी ज़िंदगी कभी सर में दर्द नहीं होगा। वो हाथ जोड़कर मेरे सामने 2 जानू बैठी थी। कहने लगी, महाराज मैं तो आपकी दासी हूँ,